बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं नाचीज़ उन्ज़ला इरफान। आप तमाम लोगों को खुशामदीद। रमज़ान करीम की खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी है। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे फ़तह मक्का के हवाले से। फ़तह मक्का क्या था, ये वाक़या कब पेश आया, क्यों पेश आया, क्या ज़रूरत थी और हमने इससे क्या सीखा। दीन इस्लाम ने जो हमें चीज़ें बताई हैं वो उसको कैसे हम अपनी ज़िंदगियों में शामिल करते हैं, इस पर भी तफसीलन बात करेंगे। अगर बात की जाए वैसे मुख्तसर फ़तह मक्का के हवाले से, तो हिजरत के 8वें साल ये वाक़या पेश आया था और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत से पहले अगर थोड़ा सा जायज़ा लिया जाए उनकी ज़िंदगी के हवाले से, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबूवत के साथ ही मक्का मुकर्रमा में जो लोग मौजूद थे, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शरीफुन नफ्स, काबिल फ़ख्र, सादिक़ और अमीन के अलक़ाबात से नवाजा जाते थे, वो इस ऐलान के साथ ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ हो गए। उसकी वजह ये थी कि इस्लाम की पैरोकारी करने से उन्हें अपनी सरदारियाँ खो जाने का डर था और इसी वजह से वो मुखालिफ हो गए थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हीं चीज़ों की वजह से हिजरत का फ़ैसला किया और हिजरत के 8वें साल ये फ़तह मक्का का वाक़या पेश आया और हिजरत के 8वें साल आसमान और ज़मीन ने एक ऐसी शानदार फ़तह देखी जिसकी मिसाल हमें दुनिया में आज तक कहीं दिखाई नहीं देती है। नाज़रीन गिरामी, फ़तह मक्का के हवाले से बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिस पे डिटेल्ड बात करने की ज़रूरत है और इसी दौरान सुलह हुदैबिया का मुआहिदा भी तय पाया था। वो कैसे तय पाया, क्या वजह थी, फिर उस मुआहिदे के टूटने का वाक़या पेश आया, उसमें क्या क्या चीज़ें शामिल थी। बहुत सारे पॉइंट्स शामिल थे जो कि मुसलमानों के अगेंस्ट जा रहे थे, लेकिन फिर भी वो मुआहिदा कुफ़ार की जानिब से तोड़ा गया था। तो इस पर भी हम डिटेल बात करेंगे। गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और शामिल गुफ्तगू करेंगे अपने जो हमारे साथ उलमा कराम मौजूद हैं। इंट्रो आपसे करवाते चलूँ। हाफिज़ मोहम्मद उस्मान साहब हमें ज्वाइन करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इसके साथ ही हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती गुलाम यासीन साहब। मुफ्ती साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। आज हमें ज्वाइन करें डॉक्टर अरशद तकी साहब जो कि मेडिकल डायरेक्टर एंडस हॉस्पिटल है। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। डॉक्टर साहब के हवाले से बहुत ही जो चीज़ें हैं जो कि काबिल गौर हैं वो ये हैं कि आज के दौर में लोगों की मदद करना, उनकी सेहत का ख्याल रखना रियासत की ज़िम्मेदारी है, लेकिन फिर भी हम ये देखते हैं कि बहुत सारे ऐसे अफराद हैं जो कि अपनी मदद आपके तहत इस चीज़ को सरअंजाम दे रहे हैं और लोगों की फलाह व बहबूद के लिए कुछ इदारे आगे आ रहे हैं। तो हम जानेंगे कि वो इदारे जो हैं वो कैसे काम कर रहे हैं। डॉक्टर साहब आपको भी शामिल गुफ्तगू करेंगे और इसके अलावा हमें मारूफ कवाल ज्वाइन कर रहे हैं, बदर अली ख़ान, बहादुर अली ख़ान और उनके हमनवा। बहुत शुक्रिया आपके आने का। आपकी तरफ भी आएंगे और अच्छा सा कलाम भी आपसे सुनेंगे। तमाम तर चीज़ों पे जाने से पहले हम चलते हैं अपने किचन की जानिब। किचन में आज हमारे साथ फाइज़ा मौजूद नहीं है, हमें ज्वाइन करें मोहम्मद शहबाज फरीदी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप शहबाज? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा शहबाज, आप कैसे हैं जी? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप बताएं क्या तैयारी कर रहे हैं, आज क्या बना रहे हैं स्पेशल? आज हम सबरोसो के चिकन क्रिस्पी स्टिक्स जो हैं इनको यूज़ करते हुए हम क्रिस्पी बर्गर बना रहे हैं सबरोसो के। तो इसके लिए जो है हम सबरोसो के क्रिस्पी स्टिक्स जो हैं इनको हम डीप फ्राई भी कर सकते हैं 170 डिग्री सेल्सियस पे, और अगर हम इनको बेक करना चाहें तो हम 210 के टेम्परेचर पे इनको बेक भी कर सकते हैं। इसके अलावा जो है मीठे में हम बना रहे हैं चॉकलेट चिप कुकी। तो चॉकलेट चिप कुकी के लिए ये रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। तो हमारे पास 100 ग्राम बटर है। बटर जो है हमारा ये ठंडा होना चाहिए लेकिन नरम भी होना चाहिए, मेल्ट ना हो, हार्ड भी ना हो। और 140 ग्राम हमारे पास ब्राउन शुगर है, 170 ग्राम हमारे पास फ्लावर है, हाफ़ टी स्पून बेकिंग सोडा, 1 टीस्पून वनीला एसन, 1 अंडा है और साथ में हमारे पास चॉकलेट के चंक्स हैं। तो सबसे पहले जो है हम बटर को और आइसिंग शुगर को मिक्स करेंगे इलेक्ट्रिक मिक्सर के साथ कि ये क्रीमी हो जाए। उसके बाद हम इसमें जो है अंडा और वनीला एसन शामिल करेंगे और उसके बाद हम इसके अंदर फ्लावर और बेकिंग सोडा शामिल करेंगे। तो इसको हमने एक डो की शेप में लेके आना है। तो मैं ये करता हूँ, तो आप बाकायदा आप प्रोग्राम का आगाज़ कीजिए। ठीक है शहबाज, आपकी जानिब आते हैं और आपने भी डिटेल्स हमें बता दी कि क्या क्या आप कर रहे हैं। अभी आपकी काम भी बहुत ज़्यादा बाकी है, हम दोबारा आपकी तरफ आते हैं। नाज़रीन, मौजू की जानिब बढ़ते हैं और बाकायदा गुफ्तगू का आगाज़ कर लेते हैं। हाफिज़ साहब, आपसे इस मौजू पर गुफ्तगू का आगाज़ कर लीजिए। फ़तह मक्का एक ऐसी शानदार फ़तह
اور اسلامی تاریخ میں ایک ایسی فتح جس کی مثال آج تک ہمیں ملتی نہیں ہے، بلکہ دور حاضر میں بھی نہیں ملتی ہے۔ سب سے پہلے تو آپ بتا دیں فتح مکہ جو ہے یہ واقعہ کب پیش آیا، کیا ضرورت تھی اس کی، اور کیا ہم نے کیا سبق سیکھا اس سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، رب زدنی علما رب زدنی علما رب زدنی علما۔ فتح مکہ جو ہے یہ ایک عروج کا نام ہے۔ اگر آپ اسلامی تاریخ کو دیکھتے ہیں تو فتح مکہ ایک عروج ہے، کیونکہ اس سے پہلے ہمیں وہ حالات بھی جاننے ہیں کہ جو صلح حدیبیہ کا واقعہ ہوا، وہ معاہدہ کیسے ٹوٹا، جس طرح بھی آپ نے شروع میں اپنے ابتدائیہ میں بتایا۔ اس سے بھی اگر پیچھے چلے جائیں تو ہمیں سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اوپر جو مظالم اور جو جس قسم کی سختیاں آپ اور آپ کے رفقاء کے اوپر ہوئیں، مکہ جس وجہ سے آپ کو مکہ چھوڑنا پڑا، اور اگر آپ اس سے پیچھے چلے جائیں تو سرکار کے وہ 40 سال کے جس میں ایک بہترین نمونہ آپ نے ان لوگوں کے سامنے پیش کیا، کفار مکہ کے سامنے، اور اگر میں آپ کو اس سے بھی پیچھے لے کے چلوں تو یہ وہ کیا دور تھا۔ کیونکہ سب سے پہلے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ عرب کا کلچر کیا تھا، تب ہم آگے بڑھ سکیں گے۔ یہ دور وہ تھا کہ جہاں پر بتوں کے سامنے سجدہ ریز ہونا لوگوں کے لیے باعث امتیاز اور سبب افتخار تھا، کیونکہ اپنے ہی ہاتھوں سے تراشدہ اصنام کے سامنے وہ سجدہ ریز ہوتے تھے، ان کو اپنے خدا بنائے بیٹھے تھے۔ اب غور کیجئے کہ جہاں پر بتوں کے سامنے سجدہ کرنا ایک سبب افتخار ہو، ایسے معاشرے میں سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے والد گرامی کا نام ہے عبداللہ، اللہ کا بندہ۔ ان کی ابدیت کی نسبت اس وقت بھی اللہ سے تھی، کسی بت سے نہیں تھی۔ اس میں ایک بڑا لطیف اور باریک نکتہ یہ ہے کہ آپ کا نام جب عبداللہ رکھا گیا ہوگا اور جس نے وہ نام رکھا تو ان کے عقائد کیا ہوں گے، وہ عقیدے کے کس منصب پر فائز ہوں گے، تو یہ بھی بہت سارے سوالات کے جوابات میں سے ایک جواب موجود ہے۔ اب یہ وہی دور ہے کہ جہاں پر سال ہا سال جنگیں اس طرح جاری رہتی تھی کہ کبھی گھوڑا، کبھی پانی پینے پلانے پہ جھگڑا، کبھی گھوڑا آگے بڑھانے پہ جھگڑا، 40 برس نسل در نسل خون ریزی کا سلسلہ جاری رکھنا ان کے لیے ایسا تھا، وہ ترہ امتیاز تھا۔ اگر کوئی امن کی بات کرتا تو اس کو وہ خون کی بات کرتا، اسے کم حوصلہ ہونے کی وہ ایک بنیاد اور دلیل بنا لیتے تھے۔ ایسے ماحول میں سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ محترمہ کا نام ہے آمنہ، امن والی۔ اور جس دور میں تحمل اور برداشت اس معاشرے میں نام کو نہیں تھا، آپ کی دائمہ کا نام ہے حلیمہ، حلم والی۔ ناموں کے اس کہکشاں کی طرف اگر آپ غور کریں نا، تو پہلے اللہ پاک نے سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش سے پہلے ایک ماحول پیدا فرمایا، اور اس کے بعد جب آپ دنیا میں تشریف لائے تو پھر اس کے بعد وہ جو 40 برس کا سلسلہ ہے، جو 40 برس کا آپ کا کردار ہے، کیونکہ کردار دکھایا لوگوں کو کہ کفار اور مخالفین بھی یہ بات کہنے پہ مجبور تھے کہ صادق اور امین ہیں۔ پھر وہ دور آتا ہے جس پر ہم تفصیلی آگے بات کریں گے کہ کس طرح کے صعوبتیں اور تکالیف آپ نے برداشت کی جب آپ نے اعلان نبوت فرمایا اللہ پاک کے حکم سے۔ جب آپ نے مکہ چھوڑا، اتنا مجبور کیا گیا کہ جب آپ کو ہجرت کرنی پڑی تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دن پہلے مکہ میں جب گئے تو عثمان ابن طلحہ جن کے پاس مکہ کی چابی تھی، عثمان ابی طلحہ، اس سے جب یہ کہا کہ دروازہ کھولو تو اس نے انکار کیا۔ تو آپ نے کہا کہ عثمان وہ وقت دور نہیں ہے کہ جب کعبے کی چابی میرے پاس ہوگی اور میں یہ فیصلہ کروں گا کہ میں نے وہ کس کو دینی ہے۔ اور آپ نے جاتے ہوئے مڑ کر مکہ کی طرف دیکھا اور تکلیف سے یہ فرمایا کہ مکہ تو مجھے بہت عزیز ہے، اور بڑے بھاری قدموں کے ساتھ اور تکلیف کے ساتھ آپ نے ہجرت فرمائی۔ وہ جو تکلیف ہے نا، اگر آپ اس پورے واقعے کو دیکھتے ہیں تو ایک ایسی سرزمین جہاں پر آپ نے کم و بیش 53 برس گزارے ہوں، آپ نے اپنی زندگی کا بیشتر حصہ وہاں پہ گزارا ہو، اور آپ وہاں پہ سے جب جا رہے ہیں، درمیان میں بہت سارے واقعات اور بھی آتے ہیں، وہ بھی انشاءاللہ ہم بات کریں گے، لیکن جب آپ واپس فتح مکہ کی طرف آتے ہیں، وہ جو معاہدہ ٹوٹا جس کو ہم صلح حدیبیہ کے نام سے جانتے ہیں، اس کی تفصیل میں اگر جائیں تو وہ دیکھیے 2 بڑے قبیلے، جہاں پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بنو بکر جو ہے، بنو بکر نے اتحاد کیا تھا قریش کے ساتھ، بنو خزاع نے اتحاد کیا تھا سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، مسلمانوں کے ساتھ۔ تو جو وہ معاہدہ ٹوٹنے کا واقعہ ہے نا، وہ بنو خزاع کے اوپر واقعہ ہوا تھا، ان کے اوپر یہ جو حملہ ہوا تھا۔ تو اس طرح اسی تفصیل کو پھر آگے انشاءاللہ لے کے چلتے ہیں۔ بڑے سارے پوائنٹس ہیں اس میں، یہ موضوع بھی بہت وسیع ہے، اس سے مزید بھی ہم بات کریں گے، مفتی صاحب آپ کو بھی شامل گفتگو کریں گے۔ ابھی بریک پہ جانا ہے، بریک پہ جانے سے پہلے ہم ڈاکٹر صاحب کو ایک بار شامل گفتگو کر لیتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب سب سے پہلے تو بتا دیں، انڈس ہیلتھ کیئر جو آرگنائزیشن ہے یہ کام کس طرح سے کر رہی ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں، بہت سارے ایسے ادارے ہیں جو ریاست کی ذمہ داری ہے وہ ادارے ادا کر رہے ہیں، تو کام کا کیا طریقہ کار ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے لیے سعادت کا باعث ہے کہ میں ایک ایسے ادارے کا حصہ ہوں جس کا ویژن ہے
क्वालिटी केयर फॉर द प्लेजर ऑफ सुबहाना व ताला। इसमें क्वालिटी केयर प्रोवाइड की जाती है जिसमें कि आला मेयार की केयर प्रोवाइड की जाती है मरीज़ों को बग़ैर किसी किस्म के किसी माली लेन देन के, कि वहाँ कोई कैश काउंटर नहीं है इंडस हॉस्पिटल में। ये इंडस हॉस्पिटल का बुनियादी मॉडल है। ये इदारा नेटवर्क इंडस हेल्थ केयर नेटवर्क है। नेटवर्क से मुराद ये है कि उसमें बेसिक डिस्पेंसरीज से और छोटे हेल्थ सेंटर से जो कि पेरिफेरी के अंदर इलाके दूर दूर के इलाकों में फैले हुए हैं, उनको जोड़ा गया जाता है सेकेंडरी हॉस्पिटल से, और फिर टर्शरी केयर जो कि ऐसे इदारे जहाँ पे कि आला मेयार की और स्पेशलाइज्ड केयर प्रोवाइड की जाती है। सो इंडस हेल्थ केयर नेटवर्क में ये तीनों चीज़ें मौजूद हैं। कंप्लीट एक मुकम्मल एक नेटवर्क है। और ये भी आपको बताता चलूँ कि इस वक्त इंडस हॉस्पिटल में सालाना 60 लाख मरीज़ों का इलाज किया जाता है माशाल्लाह। एक चीज़ की मैं थोड़ी सी इस पे आपने फरमाया कि ये रियासत की ज़िम्मेदारी है। मेरे ख़्याल में ये हर फ़र्द की ज़िम्मेदारी है, मुआशरे की ज़िम्मेदारी है कि हमारे मुआशरे का एक फ़र्द होने की हैसियत से अगर मेरे आसपास कोई बीमार है तो उसको सही इलाज करना ये तमाम मुआशरे की ज़िम्मेदारी है, उसकी सफरिंग को दुरुस्त करना। सो इंडस इस मॉडल पे काम करता है। सो टर्शरी हॉस्पिटल्स हैं जिसमें से एक बड़ा हॉस्पिटल जो टर्शरी केयर हॉस्पिटल है वो लाहौर में बना है। ये आगाज़ इसका 2007 में कराची से हुआ था। कुछ डॉक्टर अब्दुल बारी ख़ान हैं जो कि एक थोरेसिक कार्डियक सर्जन हैं, दिल के सर्जन हैं। उन्होंने अपनी स्टूडेंट और उनके कुछ साथियों ने अपने तालिब इल्मी के दौर से मरीज़ों की खिदमत का बेड़ा उठाया था। वो सिलसिला चलता रहा और वहाँ तक पहुँचा कि उन्होंने 2007 में एक हॉस्पिटल बनाने का सोचा और हॉस्पिटल तामीर हुआ कराची में, कोरंगी के इलाके में, जो कि इंडस्ट्रियल एरिया है वहाँ का। वो उस वक्त 150 बेड का हॉस्पिटल था जी। अब इस वक्त वहाँ पे वो 300 बेड का हुआ और इस वक्त वहाँ 1500 बेड का अस्पताल जिसकी का स्ट्रक्चर मुकम्मल हो चुका है और वो पाकिस्तान का सबसे बड़ा प्राइवेट सेक्टर का हॉस्पिटल होगा। लाहौर में 600 बेड का हॉस्पिटल है जो कि जिसके 100 बेड इस वक्त ऑपरेशनल है और बतदरीज ये अगले 1 साल 1.5 साल के अंदर ये 600 बेड पे इंशाल्लाह पहुंच जाएगा। ठीक है। ये सारे टर्शरी केयर हॉस्पिटल हैं जहाँ पे के तकरीबन तमाम सहूलियात फराहम की जाती हैं मरीज़ों को आला मेयार की। ठीक है डॉक्टर साहब, इसमें मज़ीद भी हम बात करेंगे। ये भी आपसे जानेंगे कि वो अफराद जो कि मुस्तफ़ीद हो सकते हैं उनके लिए क्या तरीक़ाकार है, वो अप्रोच कैसे कर सकते हैं, इसमें भी बात करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, अपने मौजू पर गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और हमारे पास जो आज उलमा-ए-किराम मौजूद हैं उनको एक बार फिर शामिल गुफ्तगू करते हैं। मुफ्ती साहब आपको पहले शामिल गुफ्तगू कर लें। अभी प्रोफेसर हाफिज़ साहब ने बड़ा अच्छा उन्होंने एक्सप्लेन किया इस वाक़े के हवाले से। आप ये बता दें कि ऐलान नबूवत के बाद जो कुफ़ार मक्का थे उनका रवैया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ये अक्सर तब्दील होता हुआ हमने देखा। ऐलान नबूवत से पहले वो कुछ और थे, नबूवत के ऐलान के बाद उनका रवैया कुछ और गया, वो क्या था? और फिर जब तक हिजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं कर ली थी तब वो कौन कौन से ऐसे हथकंडे और अच्छी हरकतें करते रहे? ज़रा उस पर रोशनी डालें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात तो यह है कि हाफिज़ साहब ने बहुत अच्छा नहीं बहुत ही अच्छा एक्सप्लेन किया जी, माशाअल्लाह। अल्लाह पाक के इल्म में, अमल में, उम्र में इजाफा फरमाए। आमीन आमीन। जो सवाल आपने किया है ना, सबसे पहली बात तो ये है, अगर हम देखें ना, अल्लाह पाक ने फ़तह मक्का के हवाले से कुरान में फरमाया है, वक़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिलु इन्नल बातिला काना ज़हूक़ा। ये तो हकीकत है। अल्लाह पाक ने फरमाया, अपने प्यारे हबीब की ज़ुबान मुबारक से इस बात का इजहार करवाया है, ऐ मेरे प्यारे हबीब आप अपनी ज़ुबान मुबारक से फरमा दीजिए, हक़ आ गया है, बातिल मिटने वाला है और बेशक बातिल ही मिटने वाला है। एक तो ये वाली बात है। दूसरी बात ये है कि हमें इस बात को समझना चाहिए, मक्का को हर ज़माने में एक मरकज़ी हैसियत हासिल रही है जी। हर ज़माने में तो अल्लाह पाक ने वहाँ पर जो कुफ़ार की मरकज़ी हैसियत थी उसको ख़त्म करवाने के लिए अल्लाह पाक ने फ़तह मक्का के ज़रिए उनकी मरकज़ी हैसियत को ख़त्म करवा कर वहाँ पर इस्लाम का गलबा फरमा दिया। और इसके साथ साथ हमें इस बात को भी पेश नज़र रखना चाहिए, कुफ़ार मक्का की यानी कुफ़ार और मुशरिकीन की जितनी भी साजिशें थीं, रीशा दमानियाँ थीं,
اللہ پاک نے ان کی تمام سازشوں کا پردہ چاک فرمایا ہے، اور ان کے جتنے بھی رشہ دوانیاں تھیں، ان کے الزامات تھے، اللہ پاک نے ان تمام الزامات کا جواب اللہ پاک نے قرآن عزیز میں دیا ہے۔ اور در حقیقت یہ ہے کہ اہل ایمان کو بھی اس بات کا درس دیا ہے، تکلیف آئے، مصیبت آئے، آپ نے اللہ کی ذات پر بھروسہ کرنا ہے۔ ظاہر سی بات ہے، ایک بندہ مومن کی زندگی کا مقصد کیا ہے؟ میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی۔ تو ہمیں اس بات کو سمجھنا چاہیے، فتح مکہ جو ہے نا، یہ ایک ایسی فتح ہے کہ جس میں بغیر کسی خون کے، بغیر کسی قتل کے یہ والا مکہ جو ہے وہ فتح ہوا ہے۔ اور یہ دیکھیں، یہ اللہ پاک کی قدرت کا اظہار ہے کہ اللہ پاک جو چاہے وہ کر سکتا ہے۔ اور دوسرے نمبر پر دیکھا جائے تو اس کے اندر اللہ پاک نے اپنے پیارے حبیب کی عظمت کو اجاگر فرمایا ہے۔ دیکھیں، وہ لوگ جو آپ کو تکالیف دیا کرتے تھے، آپ کو اذیتیں دیا کرتے تھے، آج فتح مکہ والے دن وہ سارے کے سارے لوگ آپ کے سامنے ہیں، اور اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کا عفو و درگزر دیکھیے، آپ نے فرمایا کہ جاؤ میں نے تم سب کو معاف فرما دیا۔ حافظ صاحب نے بڑی خوبصورت شروع میں ایک بات کی تھی کہ فتح مکہ جو ہے نا ایک ایسی عظیم و شان فتح ہے کہ جو در حقیقت اسلام کی سربلندی کا عظیم و شان دن ہے۔ اسی دن دیکھا جائے تو پہلے اتنے لوگ جو ہے وہ دائرہ اسلام میں داخل نہیں ہوئے تھے کہ جتنا کہ فتح مکہ کے بعد جو ہے وہ لوگ دائرہ اسلام میں داخل ہوئے۔ تو اس سے اندازہ ہوتا ہے اگر ہم لوگ جو ہیں وہ کسی کے دل میں اپنا گھر بنانا چاہتے ہیں، اگر ہم کسی کے دل میں اپنا مقام اور اپنی عزت پیدا کرنا چاہتے ہیں، پھر ہمیں جو ہے وہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ کو اپنانا چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات بڑی عام ہے، وہ بات یہ ہے کہ اہل ایمان جو ہیں ان کو ہر حال میں اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھنا چاہیے، اور دین کی سربلندی کے لیے انہیں کسی بھی قسم کی قربانی سے دریغ نہیں کرنا چاہیے۔ آپ دیکھ لیجئے، یہی صحابہ اکرام ہیں جن کو اپنا وطن چھوڑنا پڑا، اپنے گھر بار، اپنے عزیز رشتہ دار، سب کا سب کچھ قربان کرنا پڑا، آج وہی لوگ ہیں اپنے گھر واپس آ رہے ہیں۔ تو مطلب یہ ہے کہ فتح جو ہے وہ ہمیشہ حق اور سچ کی ہوگی۔ باطل ظاہری طور پر ہمیں دکھائی دیتا ہے کہ وہ کامیاب ہے، لیکن وہ کامیاب نہیں ہے، وہ لوگوں کی نظروں میں کامیاب ہے۔ کامیاب بھی حقیقت میں وہی ہے جو اللہ کی نظر میں ہے۔ بظاہر طور پر دیکھا جائے اللہ پاک نے سورہ بقرہ میں بھی اس بات کو بیان فرمایا، ہم دیکھتے ہیں ہماری نظر میں ایک شخص جو ہے وہ بڑا کامیاب ہے، وہ آپ کی نظر میں ہو سکتا ہے، لیکن کامیاب وہ ہے جو اللہ کی نظر میں ہو، اور اللہ کی نظر میں کامیاب وہی شخص ہے جو اللہ کے فرمان پر عمل کرنے والا اور اس کے رسول کے فرمان پر عمل کرنے والا ہو۔ یہاں پر وہ تمام کے تمام صحابہ کرام ہیں جو فتح مکہ، یعنی جب مکہ فتح ہوا تو مکہ میں داخل ہو رہے ہیں، اور وہ دین کی سربلندی کا نعرہ بلند کرتے ہوئے داخل ہو رہے ہیں۔ آج وہ سارے کے سارے ان کے عزیز رشتہ دار پیارے ہیں، اور صحابہ اکرام کی زبانوں پر یہ والے الفاظ ہیں، تو آج بدلے کا دن ہے۔ یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے ہمیں مکہ میں داخل نہیں ہونے دیا تھا، اور اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک جب یہ پیغام پہنچا، یہ کلمات پہنچے، تو آپ نے فرمایا نہیں، جاؤ ان ساروں کو بتا دو، آج ہم نے ساروں کے لیے عام معافی کا اعلان فرما دیا ہے۔ سورہ نصر کے اندر اس بات کو بیان کیا گیا ہے، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا۔ آپ دیکھ نہیں رہے کہ کیسے لوگ جو ہے فتح مکہ کے بعد لوگ جو ہے وہ جوک در جوک، فوج در فوج جو ہے وہ دین اسلام میں داخل ہو رہے ہیں۔ تو یہ فتح مکہ کا دن جو ہے وہ در حقیقت دین اسلام کے غلبے کا دن ہے، اور فتح مکہ کا دن ہمیں بہت ساری چیزیں سکھاتا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات پر ایمان اور اعتماد کرنا سکھاتا ہے۔ دوسرے نمبر پر اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کامل اطاعت کا درس دیتا ہے، اور تیسرے نمبر پر ہمیں اس بات کا درس دیتا ہے جو بھی ہو جائے آپ نے حق اور سچ کا راستہ جو ہے وہ کبھی بھی نہیں چھوڑنا۔ فتح جو ہے وہ ہمیشہ حق اور سچ کے راستے کی، اور یہی وہ ساری چیزیں تھی جس نے ہمیں اتنی عظیم فتح سے ہمکنار کرایا۔ اللہ کی مدد ہے۔ حافظ صاحب آپ کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں، آپ یہ بتا دیجیے، جیسے ابھی مفتی صاحب سے بھی یہی بات ڈسکس ہو رہی تھی، وہ افراد جنہوں نے مخالفت کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، اور جن کی وجہ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کرنے پر وہ مجبور ہوئے، تو یہ بتا دیں کہ وہ افراد ان کے ہجرت کرنے کے بعد بھی باز نہیں آئے تھے اپنی اونچی حرکتوں سے، انہی اسباب کی وجہ سے پھر غزوہ بدر، غزوہ احد، غزوہ خندق بھی ہمیں دیکھنے کو ملا۔ تو اس کے ہجرت کرنے کے بعد جو ان کی حرکتیں تھیں اور جو وہ ہتھ کنڈے آزماتے تھے وہ کیا تھے، اس پہ ذرا روشنا۔ دیکھیے، کفار کبھی بھی باز نہیں آئی، یہ بات تو تاریخ اس چیز کی شاہد ہے، اور آپ جتنی تاریخ کے اوراق کے ورق گردانی کرتے ہیں آپ اس میں سمجھتے ہیں کہ جب سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے پھر فقہ کے ہمراہ مدینہ میں ہجرت کر بھی رہی تھی، جو اس وقت یثرب سے مدینہ تو سرکار نے بنایا۔ یثرب کا مطلب وہ تو ہم یہ بات جانتے ہیں کہ یثرب جو تھا وہاں کی زمین سے وبائیں پھوٹتی تھیں، بیماریاں جنم لیتی تھیں، لیکن جب سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں جا کے دعا فرمائی تو اللہ پاک اس زمین کو شفا والی زمین بنا دے، تو پھر وہ مدینہ بنا۔ تو جب سرکار نے مدینہ کو مسلمانوں کو ہیڈ کوارٹر بنا دیا تو وہاں پر مسلمانوں نے
دیکھیں آپ اس پورے ٹنیور کو اگر دیکھیں نا ہجرت کے، تو وہاں پر کیا تھا؟ وہاں پر خاموشی کے ساتھ انقلاب آ رہا تھا. جی یہ وہ انقلاب تھا کہ جہاں پر ایک میسیج یہ دیا جا رہا تھا کہ غالب آنے کے لیے ظالم ہونا ضروری نہیں. کیا بات. کہ تو آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر تربیت فرمائی. تعداد جو ہوتی ہے نا وہ دلیل، کم تعداد دلیل نہیں ہوتی کبھی بھی شکست کی. اور وہاں پر وہ آپ نے جو لوگوں کی تربیت سازی کی، جو ان کی شخصیت سازی کی، وہ آپ نے ان کو لوگوں کو یہ سمجھانے کی کوشش کی کہ ایکچولی آپ کا جو کردار ہے نا وہ آنے والی نسلوں کے لیے بھی ہے، کہ جب کردار ہوگا وہ بتائے گا انسانوں کو کہ آپ کے پیچھے کیسے چلنا ہے. اگرچہ کفار مکہ ان کے جس کو ہم عام طور پہ جاسوسی کا نظام کہتے ہیں نا، آپ اگر دیکھیے تو ان کے بہت سارے جاسوس بھی وہاں جاتے تھے، وہ خاص طور پہ یہ جاننے کے لیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ کر کیا رہے ہیں، یا ان کے پیچھے جو لوگ ہیں وہ مسلسل دوسرے جگہوں سے بھی لوگ اسلام میں داخل ہو رہے تھے نا. تو جب آپ مطلب حج کرنے کے لیے آئے اور آپ کو حج کیے بغیر واپس جانا پڑا، جب صلح حدیبیہ کا وہ واقعہ ہوا، تو اس کے پیچھے کہانی کیا ہے، اس کے پیچھے پورا واقعہ کیا ہے؟ وہ یہی ہے کہ وہ چاہتے تھے کہ اشتعال پیدا کیا جائے. وہاں پر آ کر جب آپ اس واقعے کو دیکھتے ہیں کہ سہیل بن عمر جب آئے ہیں تو اس نے جب یہ کہا کہ اوپر لکھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکھا تھا، تو اس نے سب سے پہلے یہ کہا تھا میں تمہیں رسول اگر مانتا تو میں تمہارے سامنے لڑنے کیوں آتا. تو کیا اس وقت آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ جب صحابہ دل ملا رہے ہوں اور ان کے جذبات مجروح ہو رہے ہوں کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا نام وہ کیسے کاٹ سکتے ہیں کہ رسول اللہ کو کاٹو؟ لیکن سرکار نے ان کو تب بھی سمجھایا کہ نہیں، تحمل اور برداشت، کیونکہ ایک وقت آئے گا. اس سے بڑی تکلیف کیا ہو سکتی ہے کہ سرکار کے ماننے والوں کے سامنے یہ کہا جائے کہ اس میں محمد لکھو، محمد بن عبداللہ، رسول اللہ کو میں مانتا ہی نہیں. پھر وہ جو معاہدہ بھی طے پایا اس میں بہت ساری ایسی شرائط تھی جو ہم نے مسلمانوں نے کفار کی مانی. اس کی وجہ یہ تھی، اس کے اندر مصلحت یہ تھی، اس کے اندر حکمت یہ تھی کہ آنے والا وقت جو ہے وہ ہمارا ہے. جو آپ نے صلح حدیبیہ کا ذکر کیا، کہ شرائط کے بارے میں بات کی ہے، ہم اس پہ بھی بات کرتے ہیں. ابھی ہمیں بریک لینی ہے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے قبل ہماری گفتگو کا جو تھا وہ سلسلہ جاری تھا. ہم کوشش کریں گے کہ موضوع پر بھی ایک دفعہ آئیں، لیکن موضوع پر جانے سے پہلے ایک بار ڈاکٹر صاحب آپ کو شامل گفتگو کر لیتے ہیں. اس سے پہلے آپ بتا رہے تھے انڈس ہاسپٹل کے بارے میں کہ کب شروع کیا اور کہاں کہاں پہ برانچز ہیں، کام کا طریقہ کار کیا. ڈاکٹر صاحب یہ بتا دیں کہ آج کے دور میں بہت ساری این جی اوز بھی دیکھتے ہیں، آرگنائزیشنز دیکھتے ہیں، سبھی بہت اچھا کام کر رہے ہیں. یہ بتا دیں کہ انڈس آرگنائزیشن جو ہے یہ دوسری آرگنائزیشن سے کیسے مختلف ہے؟ تھوڑا سا اس میں ہمیں تاریخ میں جانا پڑے گا. جب پہلی بار یہ ہاسپٹل کراچی میں بننے لگا تو اس وقت جو بانیان تھے ڈاکٹر باری وغیرہ، انہوں نے ایک فیصلہ کیا کہ یہ پہلا ہاسپٹل جو ہے یہ پیپر لیس ہاسپٹل ہوگا. انڈس ہاسپٹل میں آپ کو کوئی مریض کی فائل نہیں نظر آتی، تمام چیزیں، ہر چیز، تمام ریکارڈ کمپیوٹر پہ ہوتا ہے. تمام جب وہ ایک پیپر لیس ہاسپٹل بنانا ہوتا ہے تو اس کے لیے پھر تمام جو اس کے کام کرنے کے طریقے ہیں ان کو ہارڈ کوڈ کرنا پڑتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ ایک باقاعدہ ایک نظام بن گیا. جب ایک بار نظام بن گیا تو اس نظام کو ریپلیکیٹ کرنا دوسری جگہ، تیسری جگہ. ایک تو آپ انڈس ہاسپٹل کسی میں بھی جائیں گے تو وہاں ایک ہی معیار کا علاج ہو رہا ہوگا، ایک ہی سسٹم چل رہا ہوگا، کیونکہ وہ پیپر لیس ہے، وہ کمپیوٹرائزڈ ہے. دوسرا جو چیز ممتاز کرتی ہے دوسرے اسپتالوں سے، اگر آپ کسی جگہ چلے جاتے ہیں تو آپ سیدھے اسپیشلسٹ کے پاس چلے جاتے ہیں. بعض اوقات مریض اس کی وجہ سے ایک تو اخراجات بڑھتے ہیں، اور دوسرا یہ بھی ہوتا ہے کہ جب آپ ایک اسپیشلسٹ کے پاس چلے جاتے ہیں تو وہ صرف اپنے شعبے کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھتا ہے، اور بہت دفعہ بہت ساری بیماریاں اور تکلیفیں مس ہو جاتی ہیں. علاج میں ایسے مسائل کھڑے ہوتے ہیں. انڈس ہاسپٹل جب آپ جاتے ہیں تو مریض سب سے پہلے ایک فلٹر کلینک، فیملی میڈیسن کلینک میں جاتا ہے. وہاں وہ ڈاکٹر اس کو مکمل معائنہ کرتے ہیں، یا وہیں دوا دے دیتے ہیں تمام انویسٹیگیشنز ٹیسٹ وغیرہ کروا کے، یا وہیں دوا مل جاتی ہے، اور دوا بھی اس کو مفت ملتی ہے، دوا بھی ہاسپٹل سے ملتی ہے. اگر اس کو اسپیشلسٹ کو ریفر کرنے کی ضرورت ہے تو وہیں ساتھ دوسرا جو کلینک ہیں، جو اسپیشلسٹ کلینک ہے، وہاں جاتا ہے، اور باقی جو اس کا علاج ہے وہ وہاں ہوتا ہے. ایک باقاعدہ ایک نظام کے تحت چلتا ہے. دوسرا اس لیے ممتاز ہے کہ یہ اس کا جو نیٹ ورک ہے جہاں پہ کہ جو بہت پیریفری میں ہاسپٹلس ہیں. اور تیسرا بلڈ بینکس کا ایک بہت بڑا وسیع سلسلہ ہے جو وہ انڈس ہاسپٹل چلا رہا ہے. جو سب سے آرگنائز سرٹیفائڈ بلڈ بینکس ہیں وہ انڈس کے نظام کے تحت چل رہے ہیں. ایک اور چیز جو ممتاز کرتی ہے کہ انڈس گورنمنٹ آف پنجاب کے اور گورنمنٹ آف سندھ کے بہت سارے ہسپتال انڈس اپنے نظام کے تحت چلا رہے ہیں.
मुजफ्फरगढ़ के अंदर जब एक टर्किश गवर्नमेंट ने तैयब अर्तगान हॉस्पिटल बना कर दिया तो पंजाब गवर्नमेंट ने उन्हें कहा कि आप ये चलाएं। जी। उस वक्त के चीफ मिनिस्टर मियां शहबाज शरीफ साहब ने कहा आप इसको चलाएं। सो इंडस हॉस्पिटल वो चला रहा है। अब वो 400 बेड का टर्शरी केयर हॉस्पिटल है जो वहाँ पे का बेहतरीन हॉस्पिटल है। एक चीज़ और, कच्चे के इलाके में जहाँ पे कि आपको मालूम है कितनी लाकानूनियत है, इंडस की बोट के ऊपर डिस्पेंसरीज हैं जो चलती हैं, वो वहाँ पे कच्चे के लोगों को देती हैं। और मज़े की बात यह है कि उसको वो लोग कभी वहाँ ऐसा कोई मसला नहीं आया कि उस डिस्पेंसरी के ऊपर किसी ने उसको। ठीक है, ये बड़ी काबिल गौर चीज़ें हैं। वक्त की कमी का भी सामना रहता है तो लोगों का वक्त भी बचता है, फिर डायग्नोज भी जल्दी चीज़ें हो जाती हैं, रेलेवेंट डॉक्टर भी वहीं पे मौजूद हैं, तो ये बहुत सारी चीज़ें अच्छी हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले हमारी गुफ्तगू का सिलसिला भी जारी था। ब्रेक के दौरान हमें दो मज़ीद लोगों ने ज्वाइन किया। उमर शहजाद साहब ने हमें ज्वाइन किया, इनसे कलाम भी सुनेंगे। और हमें ज्वाइन कर लिया फरहान अहमद साहब ने, वॉलंटियर CEO PCHF। फरहान साहब वेलकम। नाज़रीन, सबसे पहले तो फरहान साहब के बारे में आपको ये बता दूँ कि ये वो इदारा चला रहे हैं स्पेशली खुद एक चीज़ से गुजर के, क्योंकि जब आप अपने किसी एक दुख दर्द से गुजर के उस मुआशरे के उस ऐप को ख़त्म करने की कोशिश करते हैं तो आपका जज्बा ही कुछ और होता है। फरहान साहब की बेटी आयशा जिनका इंतकाल हुआ और उन्हें डायग्नोज हुआ, उनके दिल में सुराख था, अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे, उनके दर्जात बुलंद करे। और फरहान अहमद साहब ने जो काम कार खैर शुरू किया है उसमें आपको जज़ाए खैर मिले, मज़ीद तरक्की अल्लाह ताला आपको अता करे। फरहान साहब, सबसे पहले तो हमें बता दें कि आपने इस इदारे का आगाज़ कब किया, कैसे किया, और एक तकलीफ़ से आप गुजरे, पहले आपने उस दर्द को खुद महसूस किया, फिर आपने वो कार्य खैर करने का सोचा, ज़रा हमारे साथ शेयर कर दें। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मौका दिया। ये जी 2010 की बात है। अल्लाह ने हमें आयशा दी, ये 3 बेटों के बाद अल्लाह ने हमें तोहफ़ा दिया। तो आयशा का प्रेगनेंसी भी नॉर्मल थी, डिलीवरी भी नॉर्मल थी। आयशा के जब 3 माह की एज हुई तो सडनली उसको सांस लेने में दुश्वारी शुरू होगी, सांस रुक गया। तो हम हॉस्पिटल की तरफ पहुँचे, प्राइवेट हॉस्पिटल में, कोई 2 हफ्ते का तकलीफ दे टाइम था। उसके बाद डायग्नोस हुआ कि आयशा का बाय बर्थ पूरा दिल कंप्लीट नहीं बना हुआ। तो 2 हफ्ते हमें वहाँ रहना पड़ा। फिर उसकी इमरजेंसी में सर्जरी हुई, उसका छाती खोलने के बाद छोटे बच्चे का एक ऑपरेशन, फिर उसके बाद 2 हफ्ते हम हॉस्पिटल में रहे। तो उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह घर ले आए, ठीक ठाक थी। फिर उसकी सेकंड सर्जरी प्लान थी ये, क्योंकि ऐसे बच्चे जो कॉम्प्लेक्स डिजीज़ के साथ पैदा होते हैं उनकी मल्टीपल सर्जरीज होती हैं। तो सेकंड सर्जरी में बस अल्लाह को कुछ और मंजूर था, तो 2012 में उसका इंतकाल हो गया। तो ये जो टाइम था ना, आयशा चूँकि एक वो स्पेशल बच्ची भी थी, एक छोटी बच्चे का ऑपरेशन हो जाए तो घर में सबका फोकस उसी पर हो जाता है। तो हमारे हर हफ्ते डॉक्टर के पास चक्कर लगते थे। तो उस सारे प्रोसेस में ये काफ़ी चीज़ें यहाँ हुई कि जो साहिब हैसियत लोग हैं, अल्लाह ने अल्हम्दुलिल्लाह कोई फाइनेंशियल प्रॉब्लम नहीं था, अल्लाह की तौफीक से हम हर अच्छे सर्जन डॉक्टर के पास चले जाते थे। लेकिन वहाँ पर लंबी क्यूज़ होती थी। वहाँ पर हम देखते थे कि कम अज़ कम जहाँ एक वक्त में एक पेशेंट को देखना है 10-10 पेशेंट वेट कर रहे हैं, बल्कि 50-50 पेशेंट वेट कर रहे हैं। तो अल्लाह ने फिर हमारे दिल में बात डाली कि एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनना चाहिए। जैसे शौकत खाना में इस वक्त एक इदारा है जो कि कैंसर की ट्रीटमेंट की आगाही की भी बात कर रहा है, ट्रीटमेंट भी हो रही है, कैपेसिटी बिल्डिंग भी हो रही है। तो अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में कोई सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बच्चों के हार्ट की सर्जरी का एग्जिस्ट नहीं करता। तो उस वक्त से अल्लाह की तौफीक से जी हम कोशिश कर रहे हैं कि बच्चों के हार्ट का पहला हॉस्पिटल पाकिस्तान में वो ज़ेर तामीर है, वो बन जाए तो फिर इंशाल्लाह जल्द अज जल्द वो कैपेसिटी बिल्डिंग का इशू है जो कि बहुत कम सर्जन है, वो ज़्यादा से ज़्यादा कैसे हो सकें। ठीक है। फरहान साहब, ऐसा है कि ये वैसे एक बड़ा तकलीफ दे मरहला होता है। तो ये तकलीफ कि आपका कोई भी अजीज़, ना सिर्फ औलाद बल्कि औलाद से ज़्यादा आपको लगाव होता है, वो अगर इस तकलीफ में मुब्तला हो तो एक वो तकलीफ़ आपके लिए होती है। फिर दूसरी ये कि अगर आपको डायग्नोज करने में मसले आ रहे हैं, फिर उसकी इलाज में मसाइल आ रहे हैं, तो क्या आप उन लोगों के लिए कहेंगे, क्या कहना चाहते हैं, या आपने क्या सोचा कि उनको कैसे आप जी? हमारे इदारे के 4 मेन प्रोजेक्ट्स हैं जी। उसमें तो एक प्रोजेक्ट जो मैं आपको बताया कि हम बच्चों के दिल का पहला सेंटर ऑफ एक्सीलेंस हॉस्पिटल बना रहे हैं, जिसमें ना सिर्फ बच्चों के हार्ट की ट्रीटमेंट हो सके बल्कि वो जो कैपेसिटी बिल्डिंग है, रिसर्च है, इस पर भी हम फोकस कर सकें। दूसरा है हम पूरे मुल्क से जो ज़रूरतमंद बच्चे हैं जिनके वालिदैन के पास उनकी ट्रीटमेंट के पैसे नहीं होते, हम उनके इलाज को स्पॉन्सर करते हैं। तो अल्लाह के फजल से इस वक्त तक 4000 से ज़्यादा फैमिलीज़ को पाकिस्तान चिल्ड्रन हार्ट फाउंडेशन स्पॉन्सर कर चुका है।
ایک بچے کی ہارٹ کی سرجری پر تقریباً 6.5 سے 9.5 لاکھ کا خرچہ آتا ہے. تو اللہ نے ہمیں توفیق دی, کوئی 1 ارب اور 60 کروڑ اکٹھا ہو کر بچوں کی ہارٹ کی ٹریٹمنٹ پر لگ گیا. اور تیسرا جو ہمارا کام ہے وہ جی آگاہی پر بات کرتے ہیں, جو کہ میں آپ کے چینل کے توسط سے یہ سب لوگوں کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ دیکھیں بچے کی بیماری کیوریبل ہے. اگر ٹائم پر ہم ڈاکٹر کے پاس پہنچ جائیں گے, ڈائگنوز ہو جائے گا تو بچے کی ہارٹ کی ٹریٹمنٹ پاسبل ہو جائے گی. اور یہ وہ بیماری ہے جو اگر ٹائم پر ایک بچے کا ہارٹ کا مسئلہ, دل کا سوراخ ہے نا, اگر 3 ماہ کی عمر میں ڈائگنوز ہوا, چوتھے میں اس کا آپریشن ہو گیا, تو فار لائف اس کا ہارٹ کا پیدائشی مسئلہ ریزالو ہو جائے گا. اچھا فرحان صاحب, اس میں ایک اور چیز یہ بھی ہے کہ ایک تو وہ افراد جو کہ صاحب حیثیت نہیں ہیں, ان کی تکلیف تو اور نیکسٹ لیول کے, پھر وہ افراد جو کہ صاحب حیثیت بھی ہیں لیکن پھر بھی انہیں معیاری علاج نہیں ملتا. یہاں پہ وہ کوشش یہ کرتے ہیں کہ باہر کہیں جا کے باہر سے علاج کروایا جائے. تو آپ جو ادارہ قائم کرنے کی کوششوں میں ہیں, تو آپ اس معیار کو یہاں پہ میٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ جی بہت اچھا آپ نے پوائنٹ, یہی وجہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر اپنی کیپیسٹی بلڈ ہو, ہم باہر نہ جائیں. یعنی افورڈنگ لوگ ہی باہر نہ جائیں, نان افورڈنگ تو ویسے نہیں جا سکتے. تو ہمارے اپنے ملک کی کیپیسٹی بننی چاہیے, اس میں ایک سینٹر آف ایکسلنس بن جائے گا. تو انشاءاللہ جیسے دیکھیں میں اکثر مثال دیتا ہوں کہ کینسر کی ٹریٹمنٹ کا ایک ہاسپٹل بنا, لیکن اب ماشاءاللہ 40 جگہیں جہاں پر کینسر کی ٹریٹمنٹ پاسبل ہے. اسی طرح ایک سینٹر آف ایکسلنس بن جائے تو انشاءاللہ 10-15 سالوں میں پورے ملک میں جہاں جہاں بڑے بڑے شہروں میں بچوں کی ہارٹ کی ٹریٹمنٹ نہیں ہو رہی, وہاں پر بچوں کی ہارٹ کی ٹریٹمنٹ پاسبل ہو جائے. یہ بڑا ضروری ہے اور بڑے سارے لوگ بھی اس سے مستفید ہو سکتے ہیں, استفادہ کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب مزید آپ سے بات بھی کریں گے. ناظرین ایک بار اپنے موضوع کی جانب آ جاتے ہیں اور حافظ صاحب آپ کو شامل گفتگو کر لیں. حافظ صاحب ہم بریک پہ جانے سے پہلے ہم نے مختصر یہ بھی ذکر ہی کیا تھا صلح حدیبیہ کے حوالے سے, اس معاہدے کے بارے میں بتا دیں. ہم نے سنا ہے کہ بہت سارے ایسے پوائنٹس تھے جو مسلمانوں کے اگینسٹ تھے, لیکن پھر بھی معاہدے کی خلاف ورزی کفار مکہ کی جانب سے کی گئی تھی. ذرا ڈیٹیلز بتائیں. میں جیسے میں پہلے بتا رہا تھا کہ اس میں جو بنو بکر ہیں انہوں نے معاہدہ کیا تھا قریش کے ساتھ, بنو خزاع نے جو معاہدہ کیا تھا وہ مسلمانوں کے ساتھ کیا تھا, اور جو زیادتی ہوئی تھی, جو ظلم ہوا تھا بیسیکلی بنو خزاع کے ساتھ ہوا تھا, کیونکہ بنو بکر نے ان پر حملہ کیا کیونکہ ان کے آپس میں ایک رنجش چلتی تھی, اور اس میں قریش نے ان کا ساتھ دیا. تو ان کے ایک شخص تھے عمر بن خزاع, وہ ایکچولی شاعر تھے. اچھا. ان کے ذریعے پیغام بھجوایا گیا سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو, اور آپ عصر کی نماز کے لیے وضو فرما رہے تھے جب انہوں نے کچھ اشعار کے ذریعے اپنی تکلیف بیان کی, اور اس میں یہ بات تھی کہ ہمارے بچوں کو, ہماری فیملیز کو اس طرح ناحق مارا گیا ہے, اور ہمیں آپ سے امید ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ آپ ہماری نصرت فرمائیں گے, آپ ہماری مدد فرمائیں گے. آپ خاموش ہو گئے اور آپ کو بڑی تکلیف ہوئی اس واقعے کی. اور جب یہ واقعہ ہوا تو ابو سفیان کو چونکہ معلوم پڑ چکا تھا مکہ میں. اچھا یہ ذہن میں رکھیے گا کہ اس واقعے سے پہلے نا مسلمانوں کی ایک بڑی اچھی دھاک بیٹھ چکی تھی مکہ کے لوگوں کو, سرداران مکہ پر. اس کی وجہ فتح خیبر تھی. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد اب ابو سفیان کو معلوم تھا کہ یار اب کوئی ہم پہ بھی حملہ ہو سکتا ہے. تو وہ پہلے ہی اس کی یہ عذر خانی کے لیے انہوں نے کیا کیا کہ وہ مدینہ کا سفر کیا, اور مدینہ کے سفر میں جا کر یہ بڑی ایک سمجھنے والی چیز ہے کہ سیدھا وہ کہاں گئے. وہ ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسز ہیں, ابو سفیان کی بیٹی ہیں, اور ہماری امہات المومنین میں سے ہیں. اب ان کے گھر گئے تو بیٹی نے اپنے باپ کو بیٹھنے کے لیے جو سرکار کی جو چارپائی تھی اس کے اوپر جو کپڑا تھا, جو ایک بچھونا تھا, وہ لپیٹ دیا. ابو سفیان نے کہا کہ کیا میں اس بچھونے کے قابل نہیں, یا یہ بچھونا میرے قابل نہیں؟ تو بیٹی نے یہ کہا کہ چونکہ آپ کافر ہیں اور یہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بستر ہے, آپ اس کے قابل نہیں ہیں. تو آپ نے ان کو ویلکم نہیں کیا. وہ اس کے بعد سرکار سے ملنے کے لیے گئے اور یہ بتانے کی اور سمجھانے کی کوشش کی کہ اس میں قریش ملوث نہیں, اور معاہدہ نہیں ٹوٹا. لیکن معاہدہ ٹوٹ چکا تھا, آپ نے کوئی جواب نہ دیا. تو پھر وہ بہت سارے جید صحابہ کرام کے پاس گئے, جس میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ موجود ہیں, حضرت عمر فاروق کے پاس گئے, حضرت علی المرتضیٰ کے پاس گئے کہ یہ معاہدہ نہیں ٹوٹا. اس نے چونکہ کوئی جواب نہ دیا, کیونکہ سرکار نے کوئی جواب نہیں دیا تھا. تو آپ جو ابو سفیان انہوں نے یک طرفہ اعلان کیا کہ ہماری طرف سے معاہدہ نہیں ٹوٹا, اور وہ واپس چلے گئے. لیکن ان کو یہ معلوم تھا کہ یہ حملہ ہوگا. اچھا حافظ صاحب, پتہ کلامہ کی مسجد آپ نے یہاں پہ ذکر کیا کہ وہ بھی انکاری تھے, جنہوں نے معاہدہ توڑا وہ خود انکاری تھے کہ معاہدہ نہیں ٹوٹا. اس کی کیا وجہ؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ یہ انکاری تھے کہ قریش نے اس میں ساتھ نہیں دیا, بنو بکر نے کیا. ٹھیک ہے. اچھا اس میں معاہدے میں چونکہ لکھا ہوا تھا کہ کوئی بھی اتحادی بھی اگر معاہدہ توڑے گا تو وہ تصور یہی کیا جائے گا کہ قریش نے, کیونکہ معاہدہ بیسیکلی قریش اور سرکار مسلمانوں کے درمیان تھا نا. اچھا اب آپ اس پوائنٹ کے اوپر آئیے کہ جب ابو سفیان کو یہ معلوم ہو گیا تھا کہ یہ یعنی مسلمانوں کو معلوم پڑ چکا ہے کہ یہ حملہ ہو سکتا ہے, لیکن آپ انٹیلیجنس کا اندازہ لگائیے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی, یہ بڑی خوبصورت ایک چیز ہے
कानो कान खबर नहीं होने दी कि हम जो लश्कर तैयार कर रहे हैं वो बेसिकली मक्का फ़तह के लिए है। और आपने इसमें उलमाए कराम भी इसकी वजाहत अक्सर फरमाया करते हैं कि आपने बाकायदा एक दुआ भी फरमाई कि या अल्लाह पाक, जिसका मफ़हूम ये है कि तू जो मक्का के लोग हैं या मक्का के जो बासी हैं, ख़ास तौर पर सरदारान, तो उनके लिए ये ख़बर और उनके कानों तक ये ख़बर ना पहुंचना, इस पे तो राज़ी हो जा कि हम एकदम उनके ऊपर हमला करना चाहते हैं या एक दफ़ा हम फ़तह मक्का करना चाहते हैं। उस दौरान ये हुआ था कि जब आपने 10 रमज़ानुल मुबारक जब आपने ये फ़ैसला फरमाया और आप चल पड़े फ़तह मक्का के लिए, 7 दिन का वो सफ़र था, तो आप जब मक्का के करीब वादी में आपने कहा कि फैल जाओ और ज़्यादा जगहों पर जाकर आग जलाओ ताकि मक्का के लोगों को पता लगे कि ये कितने लोग हैं और हमारी तादाद क्या है। रात के वक्त जब वो अबू सुफियान ने देखा कि अलाव जल रहे हैं और रोटियां पक रही हैं और उसका धुआं आ रहा है, तो उन्होंने पूछा, उनके साथ जो 2 लोग मौजूद थे उसमें एक गालिबन थे बदील इब्ने वर्का और दूसरे मौजूद थे उनके साथ हकीम इब्ने हज़ाम। तो उन दोनों के साथ उन्होंने ये कहा कि क्या मक्का पर हमला हो रहा है, ये कौन है? तो एक ने ये कहा, हकीम इब्ने हज़ाम ने गालिबन कहा कि ये बनु खुज़ाम है। तो उन्होंने कहा कि नहीं, ये वो नहीं है। उसकी वजह यह कि उनकी तादाद इतनी नहीं है जी। तो उस दौरान चूँकि इसमें एक पहलू यह है कि कुछ देर पहले जो अबुल फज़ल हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सरकार के जो चचा हैं, वो इस्लाम कबूल करने के लिए सरकार के पास जाना चाहते थे, लेकिन रास्ते में ही मुलाकात होगी तो उन्होंने रास्ते में इस्लाम कबूल किया। तो वो इनकी बात सुन रहे थे, तो उन्होंने अबू सुफियान को बताया कि इस तरह है कि अब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पे आ चुके हैं लश्कर के साथ और कल मक्का फ़तह हो जाएगा। तो उन्होंने कहा कि मुझे क्या करना चाहिए? उन्होंने कहा मेरे खच्चर पर बैठो, मैं तुम्हें ले जाता हूँ, तुम्हें अमान दिलवा देता हूँ। और जब आप वहाँ पहुँचे तो हज़रत अबू उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला के पास से गुज़रे और आपने भी तलवार निकाली कि ये अल्लाह का दुश्मन आया, मैं इसका सर कलम करूँगा। तो उन्होंने अपने खच्चर की रफ्तार बढ़ाकर पहले सरकार के पास पहुँच के ये कहा, जिस पर जब आप दाखिल हुए, अब इसकी मंजर कशी को ज़रा समझिए कि सरकार तशरीफ़ फरमा है और वहाँ पर जब वो पहुँचे हैं हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अबू सुफियान के हमरा, तो पीछे से उमर फ़ारूक दाखिल हो गए, तलवार उनके हाथ में है कि सरकार मुझे हुक्म दीजिए कि मैं इस अल्लाह के दुश्मन का सर उतारूँ। तो क्या उस वक्त अर्ज़ की हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कि अल्लाह या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं इसको अमान दे चुका हूँ। तो आपने कहा अमान है, और अबू सुफियान को ये कहा कि आप इनको अपने खैमे में ले जाइए। हज़रत अब्बास अपने खैमे में ले जाएँ। अच्छा, जब खैमे में लेकर गए ना तो फ़जर का वक्त हुआ। अच्छा। फ़जर के वक्त जिस तरह सारे जो है वो नमाज़ के लिए तैयारी कर रहे थे, तो अबू सुफियान को महसूस हुआ जैसे हमले की तैयारी। तो पूछा क्या ये हमले की तैयारी है? तो उन्होंने कहा ये नमाज की तैयारी है। और नमाज के बाद जब वो आए तो उन्होंने भी इस्लाम कबूल किया। अब इसमें अगर आप मुझे सिर्फ 1 मिनट का मौका दें तो मैं आपको ये बता दूँ कि चूँकि ये भी मकसूद था कि सरदार मक्का को ये बताया जाए कि मुसलमानों की पावर क्या है, तो एक बुलंद मकाम पर हज़रत अब्बास के साथ उनको खड़ा किया गया। और फिर जब पहला लश्कर निकला 1000 के साथ, कौन लेके जा रहा है जी? खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। ये 500 का काफ़िला कौन लेकर जा रहा है? ये ज़ुबैर बिन अवाम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु लेकर जा रहे हैं। ये 300 का लश्कर कौन लेकर जा रहा है? ये अबू ज़र लेकर जा रहे हैं जो बनु गफ़ार से, ये बनु काब से जा रहे हैं, ये बनु लैस से जा रहे हैं। तो वो जब तादाद देख रहे थे कि इतने ज़्यादा मुसलमान कि जब सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वुज़ू फरमाते हैं तो वो पानी नीचे नहीं गिरने देते। तो अबू सुफियान का एक जुमला था, उसने कहा कि मैंने ऐसा बादशाह नहीं देखा। तो हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु तआला ने कहा कि ये बादशाह नहीं, ये नबूवत है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या आपने खूबसूरती से बयान किया, और क्या स्ट्रेटजी का आलम था, क्या इंटेलिजेंस का उस टाइम पे आलम था कि अभी भी इंसानी ज़हन जो है वो तसव्वुर नहीं कर सकती। मुफ्ती साहब, मुख्तसर वक्त की कमी का ख्याल रखते हुए ये बता दें कि कुछ शराइत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से भी रखी गई थी सुलह हुदैबिया के हवाले से, वो शराइत क्या थी? अच्छा, इसमें ना मैं एक चीज़ का इजाफा करना चाहूँगा फ़तह मक्का के हवाले से। जब मक्का फ़तह हुआ तो वहाँ के जो कुफ़ार थे, सरदार थे, वो मक्का छोड़कर उन्होंने अपने आप से कहा और लोगों से कहा कि अच्छा हुआ हमारे बड़े जो हैं वो आज का दिन देखने से पहले दुनिया से चले गए। अच्छा। यानी मक्का के फ़तह होने पर जिस तरह कि आपने पिछले सवाल के अंदर कहा था कि उनके कैसे जज्बात थे, यानी हिजरत के मौका पर फ़तह मक्का के ऊपर उनके कैसे जज्बात थे। और दूसरे नंबर पर देखा जाए, जब मक्का फ़तह हुआ, अल्लाह के प्यारे रसूल इंतहाई आजिज़ी और इंकिसारी के साथ मक्का में दाखिल हो रहे हैं। आपने काले रंग का इमामा पहना हुआ, उस इमामे का एक जो है ना वो पल्लू वो नीचे जो है वो गिरता जा रहा है, इंतहाई आजिज़ और इंकिसारी के साथ। फिर आप बैतुल्लाह शरीफ में दाखिल हुए
اور सैयदना उमर फ़ारूक वहाँ पर जितनी भी तसाफीर थी आप उनको उतार रहे थे। अल्लाह के प्यारे हबीब अपने दस्ते मुबारक से छड़ी के साथ जो वहाँ पर बुत थे उनको सारों को उतार रहे थे। बैतुल्लाह शरीफ को पाक किया गया, तस्वीर से पाक किया गया, बुतों से पाक किया गया, और उसके बाद अल्लाह के प्यारे हबीब ने और तमाम जो सहाबा इकराम हैं उन्होंने शुक्राने के नवाफिल अदा किए, अल्लाह का शुक्र अदा किया। अब यहाँ पर एक बात बड़ी समझने वाली है, वो सैयदना बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से है। वो सैयदना बिलाल के जिनको उनका आका जो है वो तपती रेत पर लिटाया करता था, जुल्म व सितम के पहाड़ जो है वो उठाया करता था, आज वो बिलाल है। और जब अजान का वक़्त हुआ अल्लाह के प्यारे हबीब ने फरमाया, मक्का मुकरमा जो हुदूद है उसके अंदर जगह नहीं थी, दिल धरने को जगह नहीं थी। अल्लाह के प्यारे हबीब ने फरमाया तुम ऐसा करो, बैतुल्लाह की छत पर खड़े हो जाओ और वहाँ पर जाकर अजान दे कहना शुरू कर दो। जब उन्होंने सैयदना बिलाल को बैतुल्लाह की छत पर चढ़कर अजान कहते हुए सुना तो उन्होंने कहा कि पहले वाली बात तो अपनी जगह पर थी। उन्होंने जब बिलाल को देखा तो अपने आप को कोसने लगे। उसने कहा कि वाक़ईतन हम अच्छे ही कहते थे कि हमारे जो बड़े जो हैं वो ये दिन देखने से पहले दुनिया से चले गए हैं। मैं बताना ये चाहता हूँ कि इज़्ज़त देने वाली ज़ात अल्लाह ताला की ज़ात है, जिन्होंने इस्लाम के लिए कुर्बानियाँ दी हैं, इस्लाम के लिए सारे का सारा कुछ किया है, अल्लाह की ज़ात उनकी तमाम की तमाम कुर्बानियों की जज़ा देने वाली है। कितनी बड़ी सआदत वाली बात है, और कायनाती अर्ज़ी में ये सआदत सिर्फ़ और सिर्फ सैयदना बिलाल को हासिल है। तो उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहिरी हयात मुबारका में उनकी तरफ चेहरा अनवर करते हुए और बैतुल्लाह शरीफ की छत पर खड़े होकर अजान देने का शर्फ हासिल किया है। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि इज्जत जो है वो इस्लाम के साथ है। अगर कोई चाहता है कि हमें इज्जत नसीब हो उसे चाहिए कि अपने आप को। आपने अजान बिलाली का जिक्र छेड़ दिया है तो ये वाक़या भी हम ज़रूर सुनेंगे, लेकिन ब्रेक पे जाना है। ब्रेक के बाद हम इस वाक़े की तरफ दोबारा आते हैं। अभी हमें नात सुन लेते हैं। उमर शहजाद साहब ने भी ब्रेक में ज्वाइन किया था। उमर साहब कोई अच्छा सा कलाम सुना दें। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से कबल उमर शहजाद साहब से हमने बहुत ही खूबसूरत कलाम सुना। उमर साहब माशाल्लाह बड़ा अच्छा आपने कलाम पढ़ा, शुक्रिया। नाज़रीन एक बार डॉक्टर साहब को शामिल गुफ्तगू करते हैं। डॉक्टर साहब आप बता रहे थे ऑर्गेनाइजेशन के हवाले से, इदारे के हवाले से माशाल्लाह बड़ा नेक और कार खैर का काम आप लोग कर रहे हैं। एक गम से इस कामयाबी का सफ़र कैसा था और आगे क्या क्या आप लोगों के एजेंडाज़ हैं, किस तरह से लोगों की आप लोगों ने मदद करनी है, ज़रा बता दीजिए मुख्तसर। जी बहुत शुक्रिया। ये तो जी अल्लाह का फ़ज़ल है कि अल्लाह हिम्मत देते हैं और इंसान जो है ना वो अपने इरादों को आगे लेकर चलता है। इसमें ख़ास तौर पर मेरे मरहूम वालिद साहब और वालदा मोहतरमा की ख़ास दुआ है कि आज अल्लाह मुझसे जो भी काम ले रहे हैं अल्लाह का फ़ज़ल है कि हमारी कोशिश है कि कुछ मीनिंगफुल काम कर लें। बाकी आपने जो बात की मैं उसमें थोड़ा सा क्वांटम ऑफ प्रॉब्लम बताना चाहूँगा कि बीमारी बड़ी कितनी है। तो हर 100 में से एक बच्चा पाकिस्तान में जो भी पैदा होता है उसके दिल में कोई ना कोई आर्ज़ा होगा। तो इसका मतलब है तकरीबन हम सालाना 60,000 बच्चे पाकिस्तान में दिल के आर्ज़े के साथ पैदा हो रहे हैं। इनमें से 1/3 बच्चों को पहले साल किसी न किसी या सर्जरी की या इंटरवेंशन की ज़रूरत होती है, और वो है कि अगर टाइम पर हो जाए तो उनकी जान बच सकती है। हमारे पूरे मुल्क की इस वक्त कैपेसिटी है, हम तकरीबन 5 से 8,000 सर्जरीज कर पाते हैं, जिसमें बड़े बच्चे भी शामिल हैं और नौमौलूद बच्चे भी शामिल हैं। इसका मतलब है हमारे पूरे मुल्क की कैपेसिटी कम से कम 20 से 30,000 सर्जरीज पर एनम होनी चाहिए। हम लोग हैं इस वक्त 7 से 8,000 में, और ये वो बच्चे हैं अगर इनकी टाइम पर ट्रीटमेंट हो जाए तो फॉर लाइफ इनका दिल का मसला पैदाइशी वो रिज़ॉल्व हो सकता है। हमारे इदारे का ये मिशन है इंशाल्लाह और विज़न है कि हम अगले कुछ सालों में अल्लाह हमें तौफीक दें एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बन जाए। उसके बाद पूरे मुल्क में जहाँ जहाँ बच्चों की हार्ट की सर्जरीज हो रही हैं उनकी सर्जरीज़ को हम अपलिफ्ट करें, उनके प्रोग्राम्स को और डेवलप करें, ताकि पेशावर से बच्चे को ऑल द वे लाहौर ना आना पड़े, मुल्तान से बच्चे को ऑल द वे कराची ना जाना पड़े, या इंटीरियर सिंध से बच्चे को ऑल द वे कराची ना आना पड़े। ये हमारा विजन है जी। और जो 15 बच्चों के हार्ट के सर्जन हैं अल्लाह में तौफीक दें कि जल्द अज जल्द ये 150 के करीब सर्जन हो जाएं। जो 70 पूरे मुल्क में कार्डियोलॉजिस्ट हैं बच्चों के वो 700 हो जाएं। ये हमारा विजन है जी अगले 10 से 15 साल में अल्लाह में तौफीक दें। रान साहब ये भी बता दें कि कुछ आज के दौर में भी कुछ लोग ऐसे हैं, कुछ अफराद ऐसे हैं इस डिज़ीज़ को, और वो बस अल्लाह पे तवक्कल करके बैठ जाती है। यकीनी तौर पर शिफा देने वाली ज़ात सिर्फ महज अल्लाह ताला की है, लेकिन उसके लिए अमली तौर पर भी काम जो है वो बहुत ज़रूरी होता है। उन अफराद को आप क्या कहेंगे, और जो आपको अप्रोच करना चाह रहे हैं उनके लिए कैसे आसान है? जी हमारा जी एक पूरा कॉल सेंटर अवेलेबल है। अगर आप गूगल पर सिर्फ इतना लिख देंगे फ्री चाइल्ड हार्ट सर्जरी तो आप हमारे वेबसाइट पर आ जाएंगे। वहाँ पर जो भी मुस्तहिक लोग हैं वो हमसे रब्ता कर सकते हैं।
कॉल सेंटर से रब्ता कर सकते हैं या उन कार्डियोलॉजिस्ट से बात कर सकते हैं जिनके पास वो पहले अपने बच्चे को लेकर जाएं। तो ये तो तरीका है हमसे रब्ता करने का। दूसरा जी, मैं तो ये बिल्कुल आई थिंक मुफ्ती हज़रात बैठे हैं, ये ज़्यादा बेहतर बात बता सकते हैं। मेरा आपका रोल है, अल्लाह ने हमें जो तौफीक दी है, जो एक्सपर्टीज़ दी है, हम अपना काम ज़रूर करें और ये है कि हम बच्चे को डॉक्टर के पास तो लेकर जाएं और हमारा ये यकीन और ईमान हो कि यार शिफा अल्लाह ने देनी है, लेकिन जो मेरे हाथ में एटलीस्ट मैं वो तो काम। तो ये बहुत सारे टैबूज़ बने हुए, मैं आपके इदारे की तवज्जो से ये शेयर करना चाहता हूँ। देखिए, जब बच्चे की ओपन हार्ट सर्जरी होती है ना तो छाती खुल जाती है, तो यहाँ अल्लाह रहम करे लोगों का ज़हन ये बन जाता है कि अगर कोई बच्ची है तो वो बड़ी होकर माँ नहीं बन सकेगी, अगर बच्चा है तो वो नॉर्मल काम नहीं कर सकेगा। ऐसा हरगिज़ नहीं है। एक बच्चा निशान तो उसका एक फ़ख्रिया निशान है जो सारी ज़िंदगी उसके साथ चलेगा, लेकिन ये वो बच्चे हैं जो कि टाइम पर डायग्नोस होने के बाद, ट्रीटमेंट होने के बाद नॉर्मल ज़िंदगी गुजार सकते हैं। मैं एक और आपके इदारे की तवज्जो से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ। देखिए, हमें 10 साल ने 1.5 अरब रुपया इकट्ठा किया और 4,000 सर्जरीज करवाई। अब हमारा ये बच्चों के दिल का हॉस्पिटल ये इस वक्त ज़ोरों शोरों पर इसकी तामीर जारी है। अगर हम सब इकट्ठा कोशिश करके 4 अरब रुपया इकट्ठा कर लें तो हम साल में 2,000 बच्चों की हार्ट की सर्जरी की कैपेसिटी बना सकेंगे। तो ये मेरी रिक्वेस्ट है जी। हमारा इदारा ज़कात कंप्लाइंट है, शरिया बोर्ड है हमारा, SCCP सर्टिफाइड है, टैक्स एग्जम्प्टेड है, जो डोनेशन आती है उसकी रसीद इशू होती है। तो हमारे इदारे को आप बिल्कुल अपनी तसल्ली करें, लेकिन अपनी गिविंग में, अपने ज़कात में इसको ज़रूर याद रखें ताकि हम ये बच्चों के दिल का पहला हॉस्पिटल और ये जो लाइनें लगी हुई हैं बेचारे मरीज़ों की, उनकी ट्रीटमेंट हम पॉसिबल कर सकें। और यकीनी तौर पर उलमाए कराम भी हमेशा ये बताते हैं कि मखलूक खुदा की खिदमत से बढ़कर कोई इबादत नहीं है, तो ज़रूर इस कार्य खैर में अपना हिस्सा डालें और अल्लाह ताला की खुशनुदी हासिल करने की कोशिश करें। मुफ्ती साहब, ब्रेक में जाने से पहले आपने जिक्र छेड़ दिया अज़ान बिलाली का, और फिर वो मकाम, वो मर्तबा उन्हें मिला कि जिस दिन हज़रत बिलाल ने अज़ान नहीं दी उस दिन अल्लाह ताला ने हुक्म नहीं दिया सूरज को कि वो तुलू हो जाए। ज़रा वो वाक़या मुख्तसर बता दें। जी, ऐसे ही है। ये दर हकीकत हमारा दीन जो है उसके अंदर ये तालीम है कि आपने किसी की दिल आज़ारी नहीं करनी। दिल आज़ारी जो है वो दीन इस्लाम में कबीरा गुनाह है। देखिए, एक मुसलमान की जो डेफिनेशन की गई उसके अंदर ये बुनियादी बात है कि मुसलमान वो है कि जिसकी ज़ुबान और जिसके हाथ से किसी को तकलीफ़ ना पहुँचे। लोगों ने कहा कि सैयदना बिलाल के अल्फाज जो हैं वो सही तरीके से अदा नहीं होते, तो ये बात उनको लगी और वो सूरज वाला मामला हुआ। तो ये वाली बात अल्लाह के प्यारे रसूल तक पहुँची, तो आपने फरमाया कि आप ऐसा कीजिए, जाकर सैयदना बिलाल से कह दीजिए। और जब उन सहाबा किराम ने सैयदना बिलाल से कहा, देखिए उनकी जो अगर किसी के साथ कोई नाराज़गी है वो अल्लाह के लिए है, उन्होंने फ़ौरन जाकर माजरत की, उन्होंने कहा जी ठीक है मैंने आपको माफ़ कर दी। दोबारा सैयदना बिलाल ने अज़ान दी है, और सैयदना बिलाल की अज़ान की ख़ास बात यह है कि वो जब अज़ान दिया करते थे तो अल्लाह के प्यारे रसूल का चेहरा अनवर उनके सामने होता था। हम अपनी अज़ानों के अंदर ये कलिमात ऐसे अदा करते हैं, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। और जब सैयदना बिलाल अज़ान दिया करते थे तो इस उंगली के इशारे के साथ यूँ कहा करते अशहदु अन्नका रसूलुल्लाह, यानी अन्ना का रसूलुल्लाह, अल्लाह के प्यारे हबीब की जानिब इशारा करके और फिर कहा करते अन्ना का रसूलुल्लाह। और यही देखें सैयदना बिलाल की अज़ान यह है कि जब आप मुल्क शाम जो है वहाँ पर चले गए, वहाँ से जब वापस आए तो अल्लाह के प्यारे हबीब ख्वाब में तशरीफ़ लाए और ख्वाब में आकर कहते हैं कि क्या हुआ, हम दुनिया से चले गए, तुमने हमारे शहर को ही छोड़ दिया है। तो सारी अपना सामान सफ़र बांध कर अल्लाह के प्यारे हबीब के शहर में हाज़िर हुए। और फिर सहाबा किराम ने फिर दोबारा अर्ज़ की कि वो अज़ान बिलाली तो सुनाएं कि जिससे हमारी रूहें जो हैं वो गरमा जाती थी, हमारे रूहों के अंदर ईमान की ताजगी, ईमान की हलावत और मिठास महसूस होती थी। उन्होंने कहा नहीं, अल्लाह के प्यारे हबीब के बाद मैंने अज़ान कहना छोड़ दिए। फिर वहाँ पर हसनैन करीमैन उनको बुलाया जाता है। हसनैन करीमैन जो है वो सैयदना बिलाल से कहते हैं कि जनाब अब हम आपसे ये कहते हैं कि अब अज़ान दीजिए। तो सैयदना बिलाल हसनैन करीमैन की बात पर दोबारा अज़ान देते हैं तो मदीना मुनव्वरा के अंदर रिक्कत का मंजर जो है वो देखने वाला होता है। ये है अज़ान बिलाली, और अज़ान बिलाली का तसव्वुर जो है बंदा करके बंदे के अंदर ईमान की ताजगी में इजाफा हो जाता है। यही वजह है कि अल्लाह पाक जिसको जो इज़्ज़त और जो मकाम अता करना चाहिए, क्या ये बात कम नहीं है उनकी अज़मत के लिए कि अल्लाह के प्यारे हबीब ने अल्लाह के घर में जनाब बैतुल्लाह शरीफ की छत पर खड़े होकर उनको अज़ान देने का बहुत बड़ा एजाज़ है। और ये वो एजाज़ है कि जिसका हम तसव्वुर भी नहीं कर मकाम हम सोच भी नहीं सकते कि क्या मकाम अता किया था। नाज़रीन, ब्रेक पे जाना है, ब्रेक पे जाने से पहले उमर साहब से कलाम सुन लेते हैं। उमर साहब बिस्मिल्लाह। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले गुफ्तगू का सिलसिला भी जारी था। उमर साहब से कलाम भी हमने सुना, बड़ा अच्छा कलाम आपने पढ़ा। हाफिज़ साहब, वक्त की कमी का ख्याल रखते हुए पहले आपने मंजर कशी की, क्या स्ट्रेटजी थी, फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरीक़ाकार बताया धाग बिठाने के लिए, आग जलाने का कहा गया,
اب جب وہ مکہ پہنچ گئے اس کے بعد کی منظر کشی کیا تھی اور پھر وہ خود شکنی کا واقعہ ذرا مختصر بتا دیں؟ جی بالکل، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم جب قصوہ پر تشریف فرما ہو کر انتہائی عاجزی کے ساتھ داخل شہر ہوئے ہیں تو اس کے بعد آپ نے اونٹنی پر ہی 7 بار طواف کیا کعبہ کا، اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چونکہ پہلے ہی بھیج دیا تھا کہ آپ نے اندر کی جو تمام تصاویر ہیں وہ مٹا دینی ہیں، اور ساتھ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چل رہے تھے، اور یمنی انہوں نے وہ امامہ پہن رکھا تھا۔ اچھا، آپ اس پورے منظر میں دیکھیے کہ جہاں پر محبت فاتح عالم کی ایک ایگزامپل کوٹ کی، آپ نے عام معافی کا اعلان کیا، جو ابو سفیان کے گھر چلا جائے اس کو عام معافی، کسی درخت کو نہ کاٹا جائے، جس نے اپنے گھر کے اندر پناہ لے لی اس کو عام معافی، کسی بزرگ کو کچھ نہ کہا جائے، تو وہ تمام تر ایک انسانی معاشرے کے لیے اور آنے والی تمام دنیا کے لیے ایسے پیغامات کی عام معافی جو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا آج کے اس معاشرے میں۔ حتیٰ کہ ہندہ، وہ ہندہ جو ابو سفیان کی بیوی ہیں جنہوں نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ناک اور کان اور کلیجہ تک چبایا، اور وہ وحشی جس کے وار سے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن سے خاص محبت تھی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کو، چچا ہیں ان کے، تو ان دونوں کو بھی معاف کیا، اور آپ نے کہا کہ ہندہ کو کہو بس میرے سامنے نہ آیا کرے، کیونکہ محبت بہت ہی حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔ آپ نے تمام لوگوں کو ہی معاف کیا، بعد میں ہندہ نے اسلام بھی قبول کیا، اور اسلام قبول کرنے کے بعد آپ نے یہ بھی فرمایا کہ میرے سامنے نہ آیا کرے، اس وحشی کو بھی معاف کر دیا۔ تو آپ نے جب عام معافی کا اعلان کیا تو اس میں 11 لوگ ایسے تھے کہ جن کو کہا گیا تھا کہ ان کو قتل کرنا ہے، اس میں 2 لوگ ایسے تھے جنہوں نے بعد میں اسلام بھی قبول کیا، جس میں ایک اکرمہ بن ابو جہل وہ بعد میں بڑے جید صحابہ اکرام بھی ان میں بھی ان کا شمار رہا، بڑی جنگیں لڑیں اور جنگ یرموک میں وہ شہید بھی ہوئے، اور اسی طریقے سے صفوان ابن امیہ وہ بھی بعد میں اسلام لے آئے کیونکہ یہ بھاگ گئے تھے۔ ایک خاص مقام پر انہوں نے کہا تھا، کچھ مشرکین نے لڑنے کا بھی فیصلہ کیا تھا جس میں سے 28 مشرکین کی ہلاکت ہوئی اور باقی بھاگ گئے۔ بہرکیف مختصراً اگر اس کو میں بتاؤں تو وہ ایک عام دن تھا جس پر ایک اہم دن تھا جس پر ابو سفیان نے یہ کہا کہ کیا آج قتل و غارت کا دن ہے؟ تو آپ نے فرمایا نہیں، آج مرحمت، آج رحمت کا دن ہے، اور آپ نے عام معافی دی، اور اس عام معافی کی مثال پھر آپ کا وہ خطبہ جس طرح آپ نے عوام کو اور جس طرح لوگوں کو سمجھایا، جب آپ نے وہ 2 نوافل ادا کیے 2 ستونوں کے درمیان، اس میں ایک نقطہ ایسا ہے جو بیان کرنا ضروری ہے کہ جب تمام تصاویر کو حضرت عمر فاروق نے کعبہ کے اندر سے مٹا دیا تھا تو اس میں سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو تصویر بنائی تھی وہ نہیں مٹائی تھی۔ تو کیا آپ سے فرمایا کیا عمر میں نے تمہیں نہیں کہا تھا کہ تمام تصاویر کو مٹاؤ؟ اور جب تمام بت گرا دیے گئے تو حبل جس کو عرب اپنا بہت بڑا خدا سمجھتے تھے اس کو جب منہ کے بل گرایا تو اس کے بعد ابو سفیان کو کہا، غالباً حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، کہ آج دیکھ لو حبل بھی منہ کے بل گرا پڑا ہے، تو وہ ایک کاری ضرب تھی کفار کے دلوں کے اوپر کہ وہ بت کہ جو آپ کو نہ خیر دے سکتے ہیں نہ شر دے سکتے ہیں، جن کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں، جن کو آپ اپنے ہاتھ سے بناتے ہیں، تو جو دین اسلام ہے وہ دین فطرت ہے۔ تو سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے اس ایکٹ کی وجہ سے کہ لوگوں کو ایک عام معافی دینے کی وجہ سے وہ لوگ جو ابھی تک مشرف با اسلام نہیں ہوئے تھے انہوں نے بھی جوک در جوک اسلام قبول کرنا شروع کیا، قبیلہ در قبیلہ اسلام قبول کرنا شروع کیا، اور اس کے بعد پھر اسلام دنیا میں ایسا پھیلا الحمدللہ کہ پھر کیسر و کسرا بھی نہ رہے، اور اس کے بعد ہر طرف اسلام کا پرچم روشن ہے۔ بالکل، اور یہ ایسی عظیم الشان فتح تھی کہ آج تک ہمیں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی ہے، اور وہ لوگ ان لوگوں کی شکست تھی جنہوں نے مخالفت کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے، صرف اس ڈر سے کہ ان کی سرداریاں کہیں کھو نہ جائیں۔ وہ بدبخت شاید یہ نہیں جانتے تھے اس ٹائم پہ کہ اگر اس ٹائم وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات پر لبیک کہہ دیتے تا قیامت وہ صحابی رسول آخر الزمان کے لقب سے جانے جاتے، تو یہ ان کے قسمت میں نہیں تھا۔ ناظرین، بریک پہ جانا ہے، بریک سے واپس آ کے ہم کچن کی جانب چلیں گے، ابھی لیتے ہیں ایک بریک۔ ویلکم بیک ناظرین، بریک پہ جانے سے پہلے جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ بریک کے بعد ہمارا کچن ٹائم جو ہے وہ شروع ہو جائے گا، وقت افطار نزدیک ہے اور اس وقت میں کچن کا کام بہت بڑھ جاتا ہے۔ آج شہباز ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شہباز، آپ نے کرسپی چکن بنائے ہیں اور سبروسو کے چکن سٹرپس آپ نے بنائے ہیں، اس کے علاوہ آج آپ کوئی ڈرنک بھی بنا رہے ہیں، کیا بنا رہے ہیں؟ جی، ڈرنک کا میں بعد میں بتاتا ہوں آپ کو، لیکن سبروسو کے جو چکن سٹرپس ہیں وہ ہم نے ڈالڈا کے آئل میں فرائی کیا۔ ڈالڈا جو 80 سالوں سے جس کو مائیں لائک کرتی ہیں اور ہمیشہ بچوں کو کھلا رہی ہیں، اور بچے جو ہیں ٹھیک ہے، اور ضروری یہ ہے کہ ڈالڈا جو ہے وہ صحت کے اوپر، معیار کے اوپر بالکل بھی کمپرومائز نہیں کرتا، اسی وجہ سے ماؤں کی سب سے پہلے چوائس ہوتی ہے کہ وہ ڈالڈا کا انتخاب کریں۔ اور اس کے مزید فلیور کو ہم نے ڈیولپ کرنے کے لیے اس کے ساتھ چلی گارلک سوس کا استعمال کیا ہے، جی، جو اس کا کنور کا چلی گارلک سوس کا۔ اور ڈرنک میں ہمارے پاس میں نے
वनीला कैरमल ब्राउनी जो है हम बना रहे हैं। इसमें मैंने कैरमल सॉस बनाई है जिसमें मिल्क पैक क्रीम का यूज़ किया है मैंने, और वनीला कैरमल ब्राउनी शेक के लिए मैं मिल्क पैक का ही मिल्क यूज़ कर रहा हूँ जी। तो इसमें हम 250 ग्राम वनीला आइसक्रीम डालेंगे। अच्छा, इसमें आपने दोनों चीज़ें जो इस्तेमाल की हैं, क्रीम और दूध का जो इस्तेमाल किए, दोनों ही मिल्क पैक किए, और इसका जो टेस्ट है वो इससे बड़ा अच्छा डेवलप हो जाता है। अच्छा शहबाज, आइसक्रीम आप वनीला यूज़ करें, वनीला ही आइसक्रीम यूज़ करनी है? जी जी, वनीला कैरमल ब्राउनी के लिए वनीला आइसक्रीम का ही यूज़ होगा। और इसमें 10 से 15 ग्राम हम कैरमल सॉस डालेंगे। जी। और 50 ग्राम के करीब हम डालेंगे इसमें मिल्क पैक का मिल्क, और 10 ग्राम के करीब हम इसमें ब्राउनी के क्रम्स डालेंगे। बड़ा चॉकलेटी सा शेक मुझे लग रहा है बनने जा रहा है, जो बहुत कि यम्मी होगा, बड़ों को तो पिएंगे। पसंद है, लेकिन बच्चों के लिए बड़ा मुझे बच्चे भी इसको लाइक करेंगे। सही। तो अच्छे से हम इसको ब्लेंड करेंगे कि अच्छा, आप मुझे बता रहे थे कि कनौर की जो चिली गार्लिक सॉस है इसका इस्तेमाल जो है वो बड़ा अच्छा रहता है, तो हम बच्चों के लिए जो है यहाँ पे थोड़ी सी सॉस भी डाल देते हैं, क्योंकि कनौर की जो चिली गार्लिक सॉस है, एक तो ये बहुत ज़्यादा स्पाइसी होती है और बच्चे जो है ना इसे बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो ये ज़रूरी है कि आप कोई भी फ्राइड आइटम्स घर पे बना रहे हैं, स्पेशली सबरोसो के अगर चिकन स्ट्रिप्स आपने बनाए हुए हैं, तो उसके लिए जो है ये चिली गार्लिक सॉस कनौर की ये बड़ा आपको आपके जो फूड का मज़ा है वो दोबारा कर देती है। साथ ही शहबाज, आपका जो शेक है वो भी तकरीबन रेडी हो चुका है, आपने इसमें मज़ीद कैरेमल ऐड किया अभी? जी सही। चिली गार्लिक सॉस का मैंने बर्गर के अंदर भी यूज़ किया, और साइड्स पे सर्विंग में भी मैंने इसका यूज़ किया है। ज़रूरी नहीं है कि जो गार्लिक सॉस है वो आप स्ट्रिप्स के साथ यूज़ करें, आप किसी भी फ्राइड आइटम के साथ इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और शहबाज का शेक भी जो है वो रेडी हो चुका है। हमें जाना है ब्रेक पे से जब वापस आएंगे तो बच्चे भी हमारे पास आ चुके होंगे, बच्चों से आपकी मुलाकात करवाएंगे। अभी लेते हैं एक ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले मैंने आपको बताया था कि रोज़ा कुशाई के बच्चे जो हैं वो आने वाले हैं और बच्चे हमारे पास पहुंच चुके हैं, और हम बच्चों से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं कि उनके रमज़ान जो हैं वो कैसे गुजरा है और उनके रोज़े कैसे गुजारे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। माइक पकड़े। कैसी हैं आप? मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। ठीक है। क्या नाम है आपका? रिजवा ज़ेब। रिजवा कौन सी क्लास में पढ़ती हैं आप? 6th क्लास में है। रोज़े रख रही हैं? हाँ जी। सारे रोज़े रखे हैं? नहीं, कुछ छोड़े। अच्छा, कितने रोज़े रखे हैं अभी तक? आज है मेरा छठा रोज़ा रखा है। अच्छा, माशाल्लाह। और ये बताएं कि स्कूल में आपकी फेवरेट टीचर कौन सी हैं? साइंस की टीचर। सब्जेक्ट भी फेवरेट साइंस ही आपको पसंद है? अच्छा, तो टीचर का नाम क्या है? मिस महनाज आपको पसंद है। अच्छा, कोई पोइम सुनाना चाहते हैं, कोई नात सुनाना चाहते हैं? यस, नात सुनाएंगी। चले सुनाइए। जब बहुत अच्छी नात आपने पढ़ी है। अस्सलाम वालेकुम। आपका नाम क्या है? सियाम। कैसी हैं आप? ठीक हूँ। सियाम, आपने हेयर बैंड तो बड़ा अच्छा लगाया हुआ है, फेवरेट है आपका? यस। फरमाइश की थी मामा से मुझे लगाएं ये वाला हेयर बैंड, कि मामा ने लगाया अपनी चॉइस से? मामा ने खुद लगा दिए। कौन सी क्लास में हैं आप? प्रेप में हैं। और रमज़ान कैसे गुजर रहे हैं आपके? रोज़ा तो आपने नहीं रखा, चिड़ी रोज़ा रखा है कि वो भी नहीं रखा है? और इफ्तार हो गया आपका? रोज़ा के भी इफ्तारी आप हमारे साथ करेंगी? अच्छा, आप प्रेप क्लास में हैं, कोई पोइम सुनाएंगी? कोई सूरत सुनाएंगी? यस। कौन सी? सूरतुल मुल्क के अलावा आपको कौन सी और सूरतें आती हैं? छोटी सूरत आती है? सूरह इखलास आती है? कुल हुवल्लाहु अहद नहीं? सूरह मुल्क सुनानी। चलें, कुछ आयात सुना दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल मुल्क मक्किय्या। तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क वहुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। अल्लज़ी खलक़ल मौता वल हयाता
ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو الذي الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقيت فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. माशाल्लाह, आपको तो बड़ी अच्छी आपने याद की. किसने याद कराई आपको? मम्मा ने याद कराई है. माशाल्लाह, बहुत अच्छी. आपने जितनी प्यारी आप हैं उतनी प्यारी आपने तिलावत की है. श्याम, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. आप कैसे हैं? फाइन. क्या हाल है आपका और कौन सी क्लास में पढ़ते हैं? माइक पकड़ लें प्लीज़. मेरा नाम अयान ज़ेब है, मैं 6th क्लास में पढ़ता हूँ. 6th क्लास में पढ़ते हैं. अयान, आप मुझे बता रहे थे कि अल्लाह ताला के नाम आपको सारे याद हैं. आप सुनाना चाहेंगे? जी सुनाइए. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नस्अलुका या मन हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम अल मालिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बार अल मुतकब्बिरुल खालिकुल बारिउल मुसव्विरुल गफ्फार अल क़हारुल वहाबुर रज़्ज़ाक़ुल फ़त्ताहुल अलीम अल क़ाबिदुल बासितुल ख़ाफ़िदुर राफ़िउल मुइज़्ज़ुल मुज़िल्लुस समीउल बसीरुल हकीमुल अदल अल लतीफ़ुल ख़बीर अल अलीमुल अज़ीम अल गफ़ूरुश शकूर अल अलीयुल कबीरुल हफ़ीज़ुल मुक़ीत अल हसीबुल जलील अल जलीलुर रक़ीब अल मुजीबुल वासिउल हकीमुल वदूदुल मुजीदुल बाइसुश शहीद अल हक़्क़ुल वकील अल क़वियुल मतीन अल वलीयुल हमीद अल मुहसिल मुब्दियुल मुईद अल मुहयिल मुमीतुल हय्युल क़य्यूम अल वाजिदुल माजिदुल वाहिदुस समदुल क़ादिरुल मुक़्तदिरुल मुक़द्दिमुल मुअख़्खिरुल अव्वलुल आख़िर अज़्ज़ाहिरुल बातिनुल वालियुल मुतआलिल बर्रुत तव्वाबुल मुंतक़िमुल गफ़ूरुर रऊफ़ मालिकुल मुल्की ज़ुल जलाली वल इकराम अल मुहसीतुल जामिउल गनियुल मुग़नियुल मानिअ वद्दार अन्नाफ़ियुन नूरुल हादिल बदीउल बाक़ि अल वारिसुर रशीदुस सबूरुल लज़ी लैसा कमिस्लिही शैअन व हुवस समीउल बसीर. थैंक यू सो मच अयान, माशाल्लाह बहुत अच्छा आपने भी पढ़ा है. और ये इख्तिताम पे सबसे पहले सबसे प्यारी श्याम के लिए. श्याम, शुक्रिया आपके आने का, और ये आपके लिए है, और ये जनाब अयान आपके लिए. नाज़रीन, मुझे और मेरी टीम को दीजिए इजाज़त. इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी वक्त सहर. अपना बहुत ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए. अल्लाह हाफ़िज़.